साहब और लुधियानवी साहब से माजरत के साथ आप लोगों ने एक कॉन्फ्रेंस का जिक्र किया है, लेकिन आपको जलसे में बता देना चाहता हूँ कि 7 सितंबर 2024 ये सन 1974 के 7 सितंबर के कादियानियों को गैर मुस्लिम करार देने वाली तरमीम का 50वां साल होगा, और इस पर मैं ऐलान करता हूँ मीनार पाकिस्तान पर गोल्डन जुबली बनाई जाएगी। और पूरे मुल्क आएगा इंशाल्लाह उसमें। तो साथ इंशाल्लाह हम अपनी फतह, जो पार्लियामेंट की फतह है, कौम की फतह है, दलाइल की फतह है, और कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया गया, लाहौरियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया गया। 13 दिन तक जरा होती रही, दलाइल पे दलाइल आ रहे थे, मार खाई उसने, पार्लियामेंट से मार खाई, बहुत बड़े इदारे से मार खाई। कहते हैं कानून का मम्मा पार्लियामेंट है, कानून साजी का मम्मा पार्लियामेंट है, मौलवी क्यों फतवे देता है? तो ये तो पार्लियामेंट ने किया ना, ये फैसला तो पार्लियामेंट ने किया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब देख रहे हैं निगहबान पाकिस्तान, मैं कुर्बान इमरान खान। पॉलिटिकल एनालिसिस के साथ आज हम न्यूट्रल होते हैं, क्योंकि एक रास्ता सिर्फ इसी का बचा, वरना आपको पता मैं कितना इसको खड़काता हूँ। ये जो कल फरमा रहे थे ना वहाँ पे लाहौर में कि कराची में, कराची में थे मेरे ख्याल, उसी वक्त वो जो स्पेस में खलाई शटल चाइना भेज रहा था वो लाइव आ रही थी पूरी दुनिया में। जहाँ एंटी चाइनीज़ हैं वहाँ तो नहीं आ रही थी, लेकिन ओवरऑल जर्मनी ने भी दिखाई अपने चैनल पे, चांद पे जो जाना था उनके तो मुख्तलिफ चैनल है ना, तो उसके ऊपर दिखाई। शहबाज शरीफ भी लाइव देख के तालियां बजा रहा था, आपने देखा होगा। उसमें स्पार्को का जिक्र आया था, स्पार्को का जो साथ वो डब्बा सा लगा के भेजा ना 6 किलो का, उसमें स्पार्को का जिक्र आया था। जब स्पार्को का आया तो स्पार्को मेड बाय डॉक्टर सलाम उसने जिक्र किया था, कमेंटेटर ने। वो तो चाइनीज़ बोल रहा था, नीचे इंग्लिश में कमेंटेटर आ रहा था। अच्छा जी, ये बात हो गई। दूसरी बात ये कि आप अगर जाएंगे ना इसके ऊपर लिखेंगे स्पार्को पाकिस्तान, ठीक है जी, मैं भी आपको लिख के लाइव में ये दिखाया जाता है आपको। ये जब लिखेंगे स्पार्को पाकिस्तान तो क्या चीज़ आएगी, SUPARCO, स्पार्को पाकिस्तान, ठीक है जी। तो ये देखें जी, डॉक्टर अब्दुल सलाम का आता है ये स्पार्को के, ये उनका, ये डॉक्टर अब्दुल सलाम, इन्होंने ये स्पार्को बनाई थी। वो स्पार्को ने वो जो तैयार किया था, कैमरा शैमरा कह लो या जो सिस्टम जाना है साथ, उसके साथ कहीं बस जा रही थी ना कराची, तो मैंने भी ले जाई। या आमतौर पे देखा मुश्ताक मरहूम में को वैगन आती थी ना रायवेंड से, तो मेरे लिए वहाँ से रख देते थे, यार दो तो शाह साहब का ले जाइए मक्खन या बोली, वो इस तरह भिजवा देता था। यही हमने कहा ये चले थे कैमरा सारा नाल ले जा। बहरहाल ये उस स्पार्को का जिक्र चाइना में हो रहा था, और पाकिस्तान में उनके साथ ये क्या सलूक हो रहा था ये आपको बताना था। अगर वहाँ उस वक्त हटाया ना जाता, या उस वक्त भुट्टो या ज़ियाउल हक इनको ले आते, तो पता नहीं कहाँ पे जानी थी हमारी टेक्नोलॉजी। एक तो ये बात हो गई। दूसरा वो कहता पार्लियामेंट ने, ये तो बिल तो पार्लियामेंट ने पार्लियामेंट जब रबर स्टैंप, तो फिर ये जो 200 मेरे ख्याल कितने ट्रिलियन, 200 ट्रिलियन से ज़्यादा के जो माफ़ हुए करप्शन के केस ओवरऑल, ये जरदारी या नवाज शरीफ नहीं, ओवरऑल सारे ही उसमें ट्रिलियन में है। वो भी पार्लियामेंट नहीं, जो रबड़ स्टैंप थी ना पार्लियामेंट, PDM 1 ने वो किया था, तो वो भी तो अब चल रहा है ना, चैलेंजों में होता फिर रहा।
ایک تو یہ بات ہو گئی. دوسری اگلی بات ہے جی کرنل صاحب نے وہ جو فائل لے کے جو ادھر آتے جاتے پھر رہے JAG برانچ کے ہیں، تو JAG برانچ کے، تو ان کا نام بھی اتفاق سے ہی اسد عمر، یا اسد عمر ہمارا والا نہیں، کرنل اسد عمر. حسن صاحب بیٹھے ہو؟ ٹھیک ہے. اچھا یوٹیوب پہ ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے نا. اچھا جی پھر کیا بات ہوئی جی، انہوں نے ساتھ ہی جیسے ہی یہ آئے گا فیصلہ اس کی فیور میں یا PTI کی فیور میں، اس کو اگلے دن ہی چیلنج کر دیا جائے گا. منصور علی شاہ کو کہا کہ جب تو فیصلہ دے تیری مہربانی اس کو لمبا نہ کرنا، اس کو سیم ڈے یا اگلے دن اس کا تفصیلی فیصلہ کر دینا. باقی 2 ججوں کو بھی مینیج کر لیتے ہیں. اطہر من اللہ کے PTI والے فیور تو کر رہے ہیں. یہ اطہر من اللہ وہی ہے جس کو بیچارے کو رات کو 12 بجے ستے اٹھایا تھا کہ آ جاؤ چیف صاحب بلا رہے ہیں. تو وہاں پہ اقبال حیدر درخواست لے گیا تھا، تو 72 گھنٹے بعد ڈسمس کر دی تھی. 5 لاکھ روپے جرمانہ، 5 روپیے نہیں دیے اس نے مولوی اقبال حیدر. اچھا جی تو وہ بھی دیں گے تو پھر ہی ایشو ہوئے گا نا فیصلہ. اس فیصلے کو چیلنج کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے جی، کرنل اسد عمر اس کو چیلنج کروا دیں گے کسی پارٹی کی طرف سے. وہ تو سائن انگوٹھے کرا کے پہلے ہی رکھے ہوئے ہیں نا، اعظم نذیر تارڑ سے یا اور بھی اللہ ڈوایا اللہ وزایا کسی سے بھی کروا لیں گے. پھر بینچ بنے گا 5 یا 7 کا، تو وہاں پہ اپنے جو ہے نا ہم خیال جج، باقی جو بنے ہم خیال ہی ہیں، تو قاضی صاحب ہیڈ کریں گے تو اس کو ریورس کر دیا جائے گا. یہ ابھی تک اللہ تعالیٰ کچھ اور گیمیں کرتا ہے، یہ کچھ اور کرتے ہیں، اس کو یہیں پہ کریں. یا فریدی تو منیب اختر انہوں نے بننا ہے آگے چیف جسٹس. منصور علی شاہ کے بعد اگر اس کو یہ بندے کا پتر رہا تو چلے گا نا، ورنہ جس طرح احسن کو بھیج دیا اسی طرح اس کو بھی بھیج دیں گے. تو پھر ان دونوں میں سے کوئی آنا تو وہ ابھی سے مینیج کرنے شروع کر دیے گئے ہیں. اچھا جی یہ بھی ہو گیا. پھر وہ جو خلائی شٹل کی بات کریں اس کو IQ آئی انگلش والا CUBE-Q یہ اس کا کوڈیڈ ہے، یہ ٹیکنیکل اس کے ایبریویشن نام رکھا ہوا. تو میں نے کہا چلو اس کو یہ بھی آپ کو بتایا جائے کہ کیا چل رہا ہے. شاہد خاقان عباسی اور چودھری نثار وہ نئی پارٹی میں آ رہے تھے.